बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप सबका वेलकम इस्तकबाल है इस्लामी तरीक़े से। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने आमान में रखे। आइएगा, आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर हजरत हकीम लुकमान फरमाते हैं, जो औरत इन 5 जुमलों को बोलती है अपने शौहर को, तो अल्लाह ताला उस पे दुनिया में भी अजाब करेगा और आखिरत में भी। और फरमाते हैं वो घर इन 5 जुमलों की बिना पर बर्बाद और तबाह हो जाता है। हस्ती भस्ती दुनिया उजड़ जाती है। अक्सर औरतों के इन 5 जुमलों से घर में बर्बादी, परेशानी, डिप्रेशन, टेंशन हो जाती है और वो शौहर उसे बर्दाश्त करते करते इस कदर थक जाता है कि तलाक तक नौबत आ जाती है। माज़अल्लाह। मैं आपको इस वीडियो के अंदर औरत के हजरत हकीम लुकमान ने 5 जुमले बताए हैं। जो औरत ये 5 जुमलों को इस्तेमाल करती है, बोलती है अपने शौहर से, उसका घर बर्बाद, हस्ती भरी दुनिया उजड़ जाती है। शौहर का दिल चकनाचूर हो जाता है, वो डिप्रेशन में पहुंच जाता है, टेंशन में पहुंच जाता है। जो घर जन्नत का नमूना हो जाता है मियाँ बीबी की जिंदगी के बाद, शादी के बाद, अगर बीबी अच्छे अखलाक वाली, अच्छे जुमले वाली होगी तो वो घर जन्नत का नमूना हो जाता है। और जिस घर में बीबी, हजरत हकीम लुकमान फरमाते हैं, ये 5 जुमले वाली बोलने वाली औरतें हों तो वो घर जहन्नुम बन जाता है। उस घर के अफराद, कितने ही पैसा हो, कितना ही माल हो, कितना ही उसका साजो सामान हो, लेकिन फिर भी वो टेंशन में मुब्तला रहता है। शौहर को 5 जुमले वाली औरत बोलने वाली हमेशा धुतकारी जाती है, बर्बाद हो जाती है, यहाँ तक कि उसे तलाक भी हो जाती है। तो मेरी बहनों, पहला जुमला जो औरत बोलती है अपने शौहर को, वो समात करें, जिसके बिना पर उसके घर बर्बाद तो हो ही जाता है, लेकिन कल कयामत के दिन जहन्नुम में डाली जाएगी। और हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब सबे मेराज में आप तशरीफ ले गए तो आपने देखा कि एक औरत अपने हाथ पैरों, अपनी जबान के बल जहन्नुम में लटकी हुई है। मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील से अर्ज किया, या जिब्रील, ये कौन सी औरत है? तो हजरत जिब्रील ने फरमाया, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो औरत है जो अपने शौहर को इस जबान से गलत जुमले बोलती थी। मेरी बहनों, शौहर का बहुत बड़ा मकाम है। अब आइएगा, पहला जुमला बोलने वाली जो औरत अपने शौहर को ये जुमला इस्तेमाल करती है बोलने में कि आपके घर में मैं जब से आई हूँ कभी सुकून नहीं पाया, कभी मैंने जिंदगी में आराम नहीं पाया, हमेशा मैं तो तकलीफें ही झेलती आई, मेरे वालिद ने कैसे इस घर में डाल दिया। और शिकायतें करती हैं, तरह तरह की हो कर के भी ऐशो आराम से गुजारती हैं, और जरा सी कोई टेंशन आ जाती है तो उसका सारी शिकायतों से उसके ऊपर तोहमत लगाती हैं। अगर थोड़ी सी कमी आ जाती है तो शौहर इस बात को सुन करके बेकरार हो जाता है, टेंशन में पड़ जाता है कि आज तक मैंने इसे खिलाया पिलाया, बहुत ऐशो आराम दिए, बहुत खुश रखा, लेकिन छोटी सी परेशानी आ गई तो एकदम कह दिया कि मैंने तो आज तक इस घर में कोई भी आराम ही ना पाया, कभी तुमने मुझे सुकून नहीं दिया, तुमने मुझे कभी चैन नहीं दिया। जिस दिन से मेरा निकाह हुआ है, मैं जिस से इस घर में आई हूँ, मैंने तो ऐसे ही देखा, कभी तुम्हारी जिंदगी से ऐशो आराम ना पाया। जब से तुम्हारे निकाह में आई हूँ मैं तो पट और बर्बाद हूँ, मेरी जिंदगी मेरे वालिदैन ने बर्बाद कर दी तुम्हारे साथ निकाह में देके। तो शौहर इस जुमले से बहुत ही टूट जाता है, बहुत ही टेंशन में हो जाता है, इतना बेकरार हो जाता है कि तमाम उम्र की करे हुए धरे हुए सब उसके खत्म हो जाते हैं, और वो अल्लाह से मायूस होकर के अल्लाह से शिकायतें करता है, अल्लाह से नाराज होता है और मजबूर हो जाता है अल्लाह से शिकायत करने के लिए औरत के इस जुमले से। आइएगा, मैं आपको एक छोटा सा वाकया बताती हूँ। एक औरत का क्या हश्र हुआ दुनिया में। एक औरत थी, आप इस वाकये को सुनेंगी
تو انشاءاللہ آپ کو ایک عبرت ملے گی کہ شوہر کو غلط جملے بولنے والی عورت کا کیا عذاب دنیا میں ہوا۔ پھر میں آپ کو 4 باتیں بتاؤں گی جس سے گھر میں غربت اور ٹینشن اور پریشانی آتی ہیں۔ سنیے گا، ایک واقعہ ہے، ایک بی بی بڑی حسین، بڑی خوبصورت، بڑی ہی جمالو والی تھی۔ سب لوگ جب اسے ملنے آتے تھے تو اسے دیکھتے رہتے تھے، جو بھی اسے ایک بار دیکھ لیتا دوبارہ دیکھنے کی کوشش کرتا، دوبارہ اس سے ملنے کی کوشش کرتا۔ وہ اتنی حسین، اتنی جمیل، اتنی خوبصورت تھی کہ اسے دیکھنے والے دیکھتے رہتے تھے۔ اچانک سے وہ عورت بیمار پڑ گئی اور ایسی اسے بیماری لگی کہ ٹھیک نہ ہونے پہ آئی۔ تو اس کے شوہر نے بہت ہی علاج کرا، بہت ہی مشقتیں کریں، بڑے ڈاکٹر کو دکھایا، مگر کوئی علاج نہ ملا، کہیں سے کوئی دوا سے فیض نہ ہوا۔ تو کسی نے کہا کہ ایک فلاں شہر میں ایک طبیب ہے اور وہ حکیم ہے اور وہ ولی بھی ہے اللہ کا، ولی بھی ہے اللہ کا، وہ دعا بھی دیتا ہے اور دوا بھی دیتا ہے۔ آپ اس کے پاس جاؤ، ہو سکتا ہے دوا سے کام نہیں چلا تو دعا سے کام چلے گا اور آپ کی بیوی ٹھیک ہو جائے گی۔ جب اس حکیم کو بلایا گیا، حکیم نے بیوی کو دیکھا اور کہا آپ سب گھر سے باہر چلے جائیں۔ ایک کمرے میں بیوی بند ہو گئی، اسے بند بٹھا دیا، بند کر دیا۔ اس میں جب حکیم گیا، اس نے کچھ پڑھا، اللہ سے دعا کی، تو دیکھا کہ اس عورت پر اس قدر عذاب ہے کہ اس کے منہ سے فوزلہ نکل رہا تھا، یعنی جو گندگی تھی فوزلے کی وہ اس کے منہ سے باہر آ رہی ہے۔ تو اس نے اپنی اللہ کی نگاہوں سے دیکھا کہ وہ بہت ہی ایسی بیماری میں لاحق ہے کہ ایک دم سے حکیم گھر میں سے باہر، کمرے سے باہر نکل آیا اور کہنے لگا کہ اسے کوئی بیماری نہیں ہے، اس پہ کوئی پریشانی نہیں ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، تمہاری بیوی پر اللہ کا عذاب ہے، اس نے کوئی گناہ کیا ہے جس پہ اس کا اوپر عذاب ہو رہا ہے، اس کا کوئی علاج نہیں۔ ایسے 2-4 دن طبیب کر کے چلا گیا کہہ کر کے، اس کے بعد 2-4 دن میں اس عورت کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اس عورت کا انتقال ہو جاتا ہے، وہ دنیا سے پہنچ کر گئی۔ جب لوگ اس زمانے کے دستور کے مطابق اسے قبرستان میں دفن کرنے کے لیے لے گئے، یعنی دفن کرنے کے لیے جب چلے لوگ، تو اپنے منہ سے ڈھاٹا باندھ کر کے اسے ایسی غسل دیا گیا اور دفن کیا گیا۔ دفن جب قبر کھولی، قبر میں رکھنے لگے تو اس میں قبر میں فوزلہ ہی فوزلہ، نری بدبو، نری لیٹنگ اس میں بھر گئی۔ دوسری جگہ کھولا تب بھی قبر کھودی گئی تو وہاں بھی اس طریقے سے فوزلہ نکل رہا۔ تیسری جگہ سے سب جگہ جہاں بھی اس کی قبر بنائی جاتی، کھودی جاتی، وہیں فوزلہ پیدا ہونے لگتا۔ تو پھر لوگوں نے، جو بڑے بڑے لوگ عالم دانش مند تھے، انہوں نے کہا ہو سکتا ہے تیری بیوی کو یہی نصیب میں ہو، اسے اس میں ہی دفن کریں۔ لوگوں نے ڈھاٹا باندھ کر اسے اس میں ہی دفن کر دیا، اس میں ہی ڈال دیا۔ تو اس شوہر سے پوچھا گیا کہ یہ بتا تیری بیوی کے اندر ایسا کون سا گناہ تھا، ایسی کون سی بات تھی تجھے معلوم ہوگی جس کی بنا پر اس پہ یہ عذاب ہو رہا ہے؟ تو اس نے بتایا مجھے اس سے علاوہ کچھ نہیں پتا، ہاں یہ کبھی کبھی میرے دل دکھاتی تھی، میرے دل کو بہت دکھاتی تھی، جس کی بنا پر میں اللہ سے رو رو کے فریاد کرتا تھا، تو اسی بنا پر اس کے اوپر عذاب ہو رہا ہے، یہی وہ وجہ ہے جس پر عذاب ہو رہا ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ تو اس کے لیے دعا کر تاکہ اسے معاف کر دے، تاکہ اس پر سے یہ عذاب ہٹ جائے۔ میری بہنوں، جو شوہر کو ہمیشہ برا بھلا کہے گی، زبان چلا گی، تو اللہ تعالیٰ اس پر یہ عذاب دنیا میں کرے گا اور کل قیامت کے دن اسے جہنم میں ڈالا جائے گا، اور ساری دنیا اسے دیکھے گی کہ کس بنا پر یہ شوہر کو جملے بولتی تھی تو اس کا یہ انجام ہوا۔ اب آئیے گا حضرت حکیم لقمان کیا فرماتے ہیں، دوسرا جملہ، دوسری عورت جس پر یہ بولتی ہے ایک اور دوسرا جملہ جو عورت بولتی ہے تو اس کا دل کیسے ٹوٹتا ہے۔ دوسری عورت وہ عذاب جو اپنے شوہر کی ایسی بات بیان کرتی ہے جو گناہ اس کے شوہر سے ہوا تھا دنیا میں، جو کبھی اس کی پچھلی زندگی میں ہوا تھا، اسے وہ یاد دلا کر کے اس کا دل دکھاتی ہے وہ عورت۔ اس عورت کے اس جملے سے شوہر کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ پھر گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے، کیونکہ جب عورت اس کے گناہ کو جو اللہ نے اسے معاف کر دیا،
जो अल्लाह ने उसे बख्श दिया। अब ये औरत उसे याद दिलाती है कि तूने फला गुनाह किया था, मुझे पता है तू ऐसा है, तूने ये गुनाह किया है, तू गुनहगार है। तो शौहर का दिल टूट जाता है और इसकी बिना पर वह शर्मिंदा होता है और अपना आप को समझता है कि हाँ मैं गुनहगार हूँ। जिसे अल्लाह ने माफ कर दिया, वो औरत उसे याद दिला करके फिर उस गुनाह पर अल्लाह से वो पछताता है, रोता है, बिलखता है। तो इस बिना पर उसका घर बर्बाद हो जाता है और शौहर के मुंह से एकदम बेसाख्ता कोई ऐसा जुमला निकल जाता है कि तलाक, एक बार अगर तलाक कह दी, जिस नाम से अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते और अल्लाह की जमीनी मखलूक, आसमानी मखलूक भी कांपती है और जमीन थरथराती है जब किसी को तलाक देती है। तो इस बिना पर औरत की इस जुमले पर भी औरत को तलाक हो जाती है, औरत को बर्बाद हो जाती है, औरत को वो आदमी छोड़ देता है और उसकी खैर ख्वाही नहीं करता और उसके दिल से मोहब्बत दूर हो जाती है। रहती भी है उसके घर में, फिर भी परेशान, डिप्रेशन में रहती है और वो औरत अपने शौहर से इतनी दूर हो जाती है कि तलाक तक नौबत आ जाती है। शौहर का ये गुनाह याद दिलाने वाली औरत भी अल्लाह की नजर में बहुत बड़ी गुनहगार और इसी जुमले से उसका घर बर्बाद और डिप्रेशन में, परेशानी में मुब्तला रहता है और उसके घर गुर्बत आ जाती है, यहाँ तक कि वो घर बर्बाद हो जाता है। और हजरत हकीम लुकमान फरमाते हैं तीसरा गुनाह, तीसरा जुमला जो औरत बोलती है अपने मुंह से, वो ये जुमला जो औरत अपने शौहर की वो बातें जो ना बहन से बता सकती है, ना अपने भाई से बता सकती है, ना अपने वालिदैन से, ना अपने पड़ोसियों से, राज की बात जिसे अल्लाह रसूल ने फरमाया है कि अपने और अपने शौहर के दरमियान इन चीजों का पर्दा रखो, किसी से ना बते जाए। और वो औरत अपनी सहेलियों से और अपने रिश्तेदारों से, अपनी माँ से, अपनी ज्यादातर अपनी सहेलियों से वो बातें बताती जो शरे में मना कर दिया गया है कि इन बातों पे पर्दा डाला जाए शौहर की। वो बातें बता बता करके हंसती है कि मेरे शौहर ऐसे हैं, मेरे साथ इस तरीके से मजाक करते हैं, ये मेरे साथ इस तरीके से पेश आते हैं, वो मुझसे ये बातें करते हैं, वो मुझसे इस तरीके से मोहब्बत हासिल करते हैं। ये बातें बताने वाली शौहर की किसी गैर से, इस बिना पर भी उस घर में बर्बादी, बेसुकूनी और अल्लाह की नालत आती है। जो औरत अपने शौहर का राज किसी दूसरे से बतागी, इस बिना पर भी उस घर पे परेशानियां, टेंशन और अल्लाह की मार, अल्लाह की थुतकार और फरिश्तों की नालत आती है। वो घर भी बर्बाद और हलाक हो जाता है इन जुमले बोलने वाली औरत पर। अब आइएगा चौथा जुमला जो औरत बोलती है अपने शौहर से, जिसकी बिना पर वे कल कयामत के दिन जहन्नुम में जागी, वो औरत है जो औरत अपने शौहर को खुशी पाने के बाद, खुश करने के बाद, जैसे शौहर कोई चीज लेकर आया और उसने कहा लो मैं आपके लिए लाया हूँ, ये चीज आपके लिए है और वो अच्छी है उसकी नजर में, लेकिन बीबी को वो पसंद ना आई और बीबी कह दे कि मुझे तो पसंद नहीं और एक तब को थुतकार के रख दे, उसकी बिना पर भी उस शौहर के दिल से उस औरत की मोहब्बत खत्म हो जाती है। उस औरत के दिल से वो मोहब्बत, वो उल्फत, वो औरत की इज्जत और वकार खत्म हो जाता है। इस जुमलों से औरत का शौहर दिल दुखाती है। अगर वो कोई चीज मिला दे, हदीस पाक में है, अगर औरत कहे, शौहर कहे ये काला रंग को सफेद रंग, तो औरत को चाहिए कि काले रंग को सफेद रंग कहे। अगर औरत शौहर कहे आज दिन है और रात हो तो रात कहे और दिन हो तो दिन कहे, अब उसकी चीज लाओ भी उसकी पसंदीदा चीज में वो कानून निकाल रही है, उसे बुरा बता रही है, उसे थुतकार कर फेंक रही है और कह रही है मुझे पसंद नहीं, इस बिना पर भी शौहर का दिल टूट जाता है। तो शौहर मायूस हो जाता है अपनी बीवी से किसी चीज लाने में, तो उस घर में भी टेंशन और बर्बादी और लड़ाई झगड़े हमेशा रहते हैं। याद रखना, ये चौथा जुमला जरूर अपने पल्ले में बांध लें कि इससे हमेशा दूर रखें। ये जुमला शौहर को पसंद नहीं आता, जिसकी बिना पर बीबी के दिल में शौहर की नफरत हो, मतलब बीवी शौहर के दिल में बीबी की नफरत पैदा हो जाती है। बीबी को वो कोई चीज खरीद कर नहीं देता, कोई चीज नहीं ला कर देता बाहर से, जिसकी बिना पर बीबी टेंशन में और झगड़ती है, लड़ती है और वो घर बर्बादी की तरफ चलने लगता है। याद रखो, शौहर की हाँ में हाई तुम्हारी हंसता भसता घर बस सकता है, तुम्हारे घर में तुम एक दिन मालिक बन सकती है शौहर की हाँ में हाँ करने में। अब आइएगा हजरत
حکیم لقمان فرماتے ہیں عورت کا 5واں جملہ جو آدمی کو بہت ناگوار گزرتا ہے، وہ پسند ہی نہیں ہے، وہ جملہ یہ کہ ہمیشہ اس کی والدین کے خلاف کان بھرنا، ہمیشہ اس کی ماں کی طرف سے اس کے کان بھرنا، شکایتیں کرنا کہ تمہاری والدہ ایسی ہے، تمہاری ماں ایسی ہے، تمہاری بہن ایسی ہے، تمہاری بہن نے آج یہ کرا، تمہاری ماں نے آج یہ کیا۔ تو یہ جملے بولنے والی عورت کا وقار شوہر کے دل سے اتر جاتا ہے، کیونکہ ایک وہ بھی تو عورت ہی ہے، ماں جو ہے شوہر کی وہ بھی تو ایک عورت ہے اور تو بھی ایک عورت ہے، تو ایک عورت کی عزت کرنا عورت کا بہت بڑا مقام ہے۔ عورت کو چاہیے کہ اپنے ہمیشہ جو شوہر کے چاہنے والے ہوں، جو شوہر کے والدین، اس کے بہن بھائی، ان سے بھی اسی قدر محبت الفت کرے جس قدر اپنے شوہر سے کرتی ہے۔ اس کی والدین کو بھی اپنی والدہ سمجھے، اگر والدہ نہ سمجھے تو اتنا تو سمجھے کہ یہ میرے شوہر کی ماں ہے، اور شوہر کی ماں ہے تو میرا شوہر اللہ نے حاکم بنایا ہے بیوی کے اوپر، شوہر کا حاکم ہے شوہر اپنی بیوی پر۔ تو حاکم کا مطلب یہ ہے کہ اگر حاکم کا کوئی غلام ہو تو اس پر بھی اسے ڈرنا چاہیے، اور آج کل کی عورتیں ڈرنے کی تو کیا بات ہے، ہمیشہ اپنی ساس کو برا، اپنی نند کو برا، یہ برا بھلا کہتے کہتے عورت اپنا وقار اس قدر ختم کر لیتی ہے شوہر کی نظر سے، جو شوہر اسے عزت اور وقار دینے سے مجبور ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں اور اللہ کے نبی کی نظر میں وہ عورت بالکل گر جاتی ہے۔ اور کل قیامت کے دن جب سوال ہوگا کہ شوہر کے خلاف تم نے اب اس کی والدہ کی یہ شکایتیں کی ہیں، تو یہ بھی ایک چگلی ہے، اور چگل کرنے والی عورت کی بخشش نہیں میری بہنوں، اس کا ببال یہ ہوتا ہے کہ اس گھر میں رحمت، برکتیں اور بربادی اور نحوستیں آنے لگتی ہیں، اور وہ گھر برباد ہو جاتا ہے، وہ بڑی ہی پریشانی ڈپریشن میں ہوتا ہے، پیسہ ہونے کے باوجود، دولت ہونے کے باوجود بھی گھر سکون سے نہیں چلتا۔ گھر جب شوہر لیٹتا ہے تو سوچتا ہے کہ میری والدہ کے خلاف میری بیوی نے یہ کہا، جس سے وہ ڈپریشن میں پہنچ جاتا ہے، اور والدہ سے محبت کرنے کے بجائے اپنے شوہر، اس بیوی کے چڑھانے سے شوہر کا دل ٹوٹ جاتا ہے، اور جس میں ماں سے شوہر کے سامنے کم بات کرتی ہے، بیوی کے سامنے شوہر بہت کم بات کرتا ہے اپنی ماں سے، جس کا گناہ اس عورت پہ پڑتا ہے، اس ڈر پہ کہ کہیں میری بیوی اس گھر کو برباد نہ کر دے، گھر چھوڑ کے نہ چلی جا، گھر سے منہ نہ موڑ لے، میرے بچوں کو نہ چھوڑ دے۔ اس بنا پر شوہر اپنی بیوی، اپنی والدہ سے بیوی کے چکر میں کم بات کرتا ہے، کم بولتا ہے، تو اس کی بنا پر اللہ تعالیٰ اس شوہر پر اور اس بیوی پر رحمتوں کی نظریں ہٹا لیتا ہے، اس گھر سے رحمتوں کے فرشتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ والدہ کا مقام بہت بڑا ہے، اور شوہر دونوں طرف سے چکی کی طرح پستا ہے، چکی جیسے گیہوں پس رہا، چکی کے دونوں پارٹ میں گیہوں بن کر کے شوہر پستا، کہ والدہ کی کہے یا ماں کی یا شوہر بیوی کی، تو ان دونوں باتوں میں شوہر ہی پچتا ہے۔ تو میری بہنوں، اس بنا پر بھی اللہ تعالیٰ